बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम। प्रोफेसर तनवीर आपके सामने हाजिर खिदमत हैं। प्यारे बच्चों, आज की जो हमारी वीडियो है बीए पार्ट 1 स्टूडेंट के लिए द मोस्ट इम्पोर्टेंट पोइम द सॉलिडरी रिपर के हवाले से है। ये इस नज़म का मुख्तसर सा थीम है, खुलासा है। अगर इसके साथ हमारी मल्टीपल पॉइंट जो है वो शुरू में वो अटैच करें, उसके बाद ये थीम लगाएं, आपका क्वेश्चन भी बन जाता है। और अगर रेफरेंस टू कंटेक्स्ट में ये आती है तो फिर वो लगाकर रेफरेंस टू, फिर उसमें एक्सप्लेनेशन विद कंटेक्स्ट का लफ्ज़ लिखकर, आपने अल्फाज लिखकर तो दोनों पार्ट को उसमें कर सकते हैं मेंशन। तो इंशाल्लाह जैसे जैसे वक्त गुजरेगा हमारी पूरी कोशिश होगी हमारे वो बच्चे जो सी कैटेगरी में आते हैं, मतलब 3 तरह की कैटेगरी हमने बनाई है स्टूडेंट के हवाले से। कुछ स्टूडेंट चाहते हैं जी हमारे 60% ज़्यादा नंबर आए, कुछ चाहते हैं हमारे 50% आए, और कुछ चाहते हैं जी सिर्फ हम पासिंग मार्क्स ले लें। और ये जो टेक्निक हम दे रहे हैं ये ख़ास तौर पर वो बच्चे जो चाहते हैं कम से कम डिग्री हमारे हाथ में आ जाए, और वो बच्चे जो जॉब करते हैं उनके पास टाइम नहीं होता है, उनके लिए बड़ा कमाल का काम हो रहा है। वो किसी भी सूरत में फेल नहीं हो सकते। तो हमें फॉलो करते जाएं तो इंशाल्लाह हमारी पूरी फाइट होगी कि बल्कि पासिंग मार्क्स 50% 50 नंबर आ सकते हैं इजीली, जो चीज़ हम दे रहे हैं। आगाज़ करते हैं जी। विलियम वर्ड्सवर्थ एक अजीम शायर है, सादा फिक्रा है। विलियम वर्ड्सवर्थ इज़ अ ग्रेट पोइट। ये नज़म उसके शायराना काम का एक शाहकार है, सादा फिक्रा है। सब्जेक्ट इज आर एम और ऑब्जेक्ट। दिस पोइम इज़ अ मास्टरपीस। दिस पोइम इज़ अ मास्टरपीस। ये नज़म शाहकार है किसका? उसके शायराना काम का। ऑफ हिज पोइटिक वर्क, ऑफ हिज पोइटिक वर्क। इस नज़म में शायर अपने ज़ाती तजर्बे के बारे में बताता है। इस नज़म में इन दिस पोइम कोमा लगाकर शायर अपने ज़ाती तजर्बे के बारे में बताता है। प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस का फिक्रा है। द पोइट टेल्स अस, शायर हमें बताता है अपने ज़ाती तजर्बे के बारे में। अबाउट हिज पर्सनल एक्सपीरियंस, अबाउट हिज पर्सनल एक्सपीरियंस। यहाँ पर मोस्टली बच्चे गलती क्या करते हैं, अगर फिक्रा प्रेजेंट इंडेफिनिट है और सब्जेक्ट सिंगुलर है तो वर्ब के साथ एस या ई एस का इजाफा लाजमी होता है। जैसे कि इसमें शायर हमें बताता है द पोइट टेल्स, टेल के साथ एस का इजाफा लाजमी है। ये छोटी मिस्टेक स्टूडेंट कर रहे होते हैं। शायर को एक दफ़ा एक सब्ज वादी से गुजरने का इत्फाक हुआ, या सब्ज वादी में से गुजरने का इत्फाक हुआ। शायर को एक दफ़ा एक सब्ज वादी से या सब वादी में से गुजरने का इत्फाक हुआ। पास इंडेफिनिट का फिक्रा है। हैपन होता है इत्फाक होना। सब्जेक्ट वर्ब की सेकंड फॉर्म और ऑब्जेक्ट। वंस एक दफ़ा। द पोइट हैपन्ड, द पोइट हैपन्ड, शायर को इत्फाक हुआ। हैपन के बाद जब नेक्स्ट वर्ब आएगा तो वो टू से शुरू करेंगे, और इस टू को हम इन्फिनिटिव वर्ब के नाम से यूज़ करेंगे। यानी कि जो वर्ब बनता है टू के साथ उसको इन्फिनिटिव वर्ब कहते हैं। वो मकसद को शो करता है। जैसे मैं बाज़ार जाता हूँ, अगर मेरा मकसद क्या है, मैं फल और सब्जियाँ ख़रीदने के लिए, फल और सब्जियाँ ख़रीदना मेरा मकसद है, तो वो मकसद जो होता है उस मकसद के लिए जो वर्ब यूज़ होता है उस वर्ब से पहले हम टू यूज़ करते हैं। उस वर्ब को हम फिर इन्फिनिटिव वर्ब कहते हैं। अब क्या है, वंस द पोइट हैपेंड, एक दफ़ा शायर को इत्तेफाक हुआ। टू पास थ्रू, में से गुजरना, पास थ्रू, टू पास थ्रू अ ग्रीन वैली, टू पास थ्रू अ ग्रीन वैली। ये भी कह सकते हैं टू पास थ्रू अ ब्यूटीफुल वैली। एक खूबसूरत वादी से गुजरने का इत्तेफाक हुआ। उसने एक नौजवान लड़की को देखा। फिर पास इंडेफिनिट का फिक्रा है। ही सा अ यंग गर्ल, ये भी कह सकते हैं उसने खूबसूरत नौजवान लड़की को देखा, तो ही सा अ ब्यूटीफुल यंग गर्ल जो एक खेत में खड़ी थी। अब यहाँ पर एक टेक्निकल पॉइंट आ गया, जिस फिक्रे में काम जारी हो और उसमें जो का लफ्ज़ आ जाए तो ना जो की इंग्लिश करेंगे ना हेल्पिंग वर्ब, डायरेक्ट वर्ब के साथ आई का इजाफा यूज़ करेंगे। जो खड़ी थी स्टैंडिंग, जो खड़ी थी की इंग्लिश होगी स्टैंडिंग, एक खेत में। स्टैंडिंग इन अ फील्ड, स्टैंडिंग इन अ फील्ड, जो एक खेत में खड़ी थी। वो मीठा मीठा गाना गा रही थी। पास्ट कॉन्टिन्यूस का जिक्र है। सब्जेक्ट
واز ورب پلس آئی این جی، ورب کی فرسٹ فارم پلس آئی این جی اور آبجیکٹ. شی واز سنگنگ اے سویٹ سانگ. شی واز سنگنگ اے سویٹ سانگ. وہ ایک میٹھا میٹھا گانا گا رہی تھی. وہ اسی دوران فصلیں کاٹ رہی تھی یا فصل کاٹ رہی تھی. اسی دوران، یہ شروع میں بھی لازم، اسی دوران وہ فصل کاٹ رہی تھی. پاسٹ کنٹینیوس کا فکر ہے اسی دوران، ایٹ دا سیم ٹائم. ایٹ دا سیم ٹائم شروع میں لا کر پھر کوما لگا کر وہ فصل کاٹ رہی تھی. شی واز کٹنگ کراپس. شی واز کٹنگ کراپس. وہ فصل کاٹ رہی تھی. شاعر اس کے گانے کی میٹھی آواز سے بہت متاثر ہوا. پھر اس میں ٹیکنیکل پوائنٹ آ گیا. پاسٹ انڈیفینٹ کا فکر ہے متاثر کرنا ایکٹیو وائز، متاثر ہونا پیسیو وائز. تو یہ پیسیو وائز کا فکر ہے. اور ورب کی تھرڈ فارم سے پہلے اگر بہت کا لفظ آ رہا ہو تو ایک لفظ ہوتا ہے ویری، ایک ہوتا ہے مچ. واٹ از دا ڈفرنس بٹوین مچ اینڈ ویری؟ ورب سے پہلے جب بہت کا لفظ آئے گا تو وہاں مچ یوز ہوگا، ویری یوز نہیں ہوگا. یہ کریکشن میں بھی مسٹیک آ رہی ہوتی ہے. تو شاعر بہت متاثر ہوا. دا پوئٹ واز مچ امپریسڈ. امپریس ہوتا ہے متاثر کرنا، ہونا ہوگا پیسیو وائز. دا پوئٹ واز مچ امپریسڈ. شاعر بہت متاثر ہوا. پیسیو وائز میں سے ایک انگریزی ہوتی ہے بائی، اس کے گانے کی میٹھی آواز سے. بائی دا سویٹ وائس، بائی دا سویٹ وائس آف ہر سانگ. اس کے گانے کی میٹھی آواز سے بہت متاثر ہوا. شاعر اس لڑکی کے گانے کو سمجھ نہ سکا. یوز آف کوڈ، جس میں سکا سکی آ جائے، کوڈ کا یوز کرتے ہیں. سبجیکٹ کوڈ، ورب کی فرسٹ فارم اور آبجیکٹ منفی میں کوڈ ناٹ. شاعر سمجھ نہ سکا. دا پوئٹ کوڈ ناٹ انڈرسٹینڈ. کس کو نہ سمجھ سکا؟ اس لڑکی کے گانے کو. دی سانگ آف دا گرل، دی سانگ آف دا گرل. کیونکہ وہ اپنی مادری زبان میں گا رہی تھی. پاسٹ کنٹینیوس کا فکر ہے چلتے ہوئے فکر میں کیونکہ آ جائے تو پھر کیونکہ کی انگلش ایز بھی ہوتی ہے، بیکاز بھی ہوتی ہے. ایز کا اے چھوٹا آئے گا، اس کے ساتھ چلانا فکرہ. ایز شی واز ایز شی واز سنگنگ ان ہر مدر ٹنگ. ان ہر مدر لینگویج بھی کہہ سکتے ہیں کیونکہ وہ اپنی مادری زبان میں گا رہی تھی. ایز شی واز سنگنگ ان ہر مدر ٹنگ یا مدر لینگویج. اب دیکھیں نا، ہم جاتے ہیں فرض کیا کسی پہاڑی علاقے میں، تو وہاں کے جو لوگ ہوتے ہیں وہ اپنے علاقے کی بولی بول رہے ہوتے ہیں. ظاہری بات ہے دوسرے علاقے کے جو لوگ جاتے ہیں ان کو سمجھ نہیں آتی. تو یہاں پر بھی وہی بات آ رہی ہے، جس زبان میں وہ گا رہی تھی شاعر کو اس زبان کے حوالے سے نالج نہیں تھا، مگر وہ اس کی گانے کی آواز اتنی مٹھاس تھی کہ وہ جو ہے وہ متاثر ہوئے بغیر نہ رہ سکا. تو یہ ہے جی اس سولٹری ریپر کا مین تھیم. تو انشاءاللہ ہم پوری کوشش کریں گے. یہ سی کیٹیگری کے بچے ہیں ان کے لیے تو بہت ہی گولڈن سمجھ گفٹ ہے یہ. تو باقی جو دوسرے ہیں اسٹوڈنٹ وہ پھر ہمارے نوٹس میں سے لینتھی بھی جو چیزیں ہیں مزید اس میں ایڈ کریں تو وہ آپ کا آنسر اچھا بنتا ہے. تو باقی انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.